जीत हुई थी, मतलब ज्यूइश अमेरिकन से अमेरिका में जो आपने एड्रेस किया था, और टर्की में क्या सिचुएशन है इस वक्त? आर वी स्टिल इन दोस लाइन बात कर रहे हैं? अनफॉर्चुनेटली लेबनान में जो हुआ है दैट वाज अ सेटबैक, देयर इज नो डाउट, और हमारे व्यूज आर वेरी क्लियर. वी हैव ट्रैवल्ड अ लॉन्ग डिस्टेंस इन आवर एटीट्यूड्स टुवर्ड्स इसराइल. वेराज एक जमाना था जब हम उनको कबूल ही नहीं करते थे. अब हमारी स्टैंड, we believe in two states, Israel and Palestine, existing side by side. So this is a very big change. And then हमारा stand ये है कि as we move forward towards creation of a Palestinian state and resolution of the Palestinian dispute, हमें अपनी policy towards Israel को review करते रहना चाहिए. This is our stand. Now the moment you see अब अगर progress वो रुकता है तो फिर रुके में और लेबनान जैसी चीज हो जाती है जहां विच गिव्स अ नेगेटिव सेटबैक. सो ये हमारी, आई थिंक आवर पॉलिसी इज वेरी गुड एंड वेरी क्लियर. आफ्टर नॉर्थ कोरिया ने जो ब्लास्ट किया है, उसके बाद जो अब वेस्ट में आर्टिकल्स आ रहे हैं, उनमें एक में तो ये भी लिखा था, द लॉ ऑफ द जंगल नाउ गवर्न्स द रेस फॉर न्यूक्लियर आर्म्स. मैंने आपका पूरा चैप्टर भी पढ़ा है. और अब इस्लामिक बॉम्ब के बजाय, जिसको हम सब कहते रहे हैं, वो सुन्नी बॉम्ब होने लगा है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि ईरान में शायद शिया बॉम्ब बने, और सऊदी अरब में कोई वहां भी, और उधर जापान में कुछ और. हम पे कुछ प्रेशर कम है AQ खान साहब के हवाले से, और हमारी न्यूक्लियर पॉलिसी क्या है? हम NPT साइन करेंगे? देखिए, तो ये तो बड़ी अफसोसनाक बात आपने बताई. अगर वो सेक्टेरियन भी डिवीजन आ जाए हमारे इंटरनेशनल एरिया में, हमारी सेक्टेरियन डिवीजन आ जाए ये बॉम्ब्स के. In any case, this is no Islamic bomb and this is no Sunni Shia bomb. This is Pakistan bomb. And we have our compulsion. हमें एक थ्रेट है, इसलिए हमारे पास बॉम्ब है, और हम अपने एक्सटर्नल थ्रेट को बिल्कुल हम मीट करते हैं उसे. तो इसलिए तो इट इज आवर प्राइड दैट दिस इज आवर बॉम्ब, पाकिस्तान बॉम्ब. दूसरी चीज जो है, प्रेशर कुछ कम हुआ? प्रेशर AQ खान नहीं, हमारा कोई प्रेशर नहीं है जी. अगर कोई देखे, बिल्कुल मेरे पर कोई प्रेशर नहीं है. हमारा स्टैंड क्लियर है. प्रेशर उस पर होता है जो झूठ बोल रहा हो और अपनी स्टैंड को मॉडिफाई कर रहा हो और क्लियर स्टैंड ना ले रहा हो. मैं तो आई बिलीव इन टेकिंग अ वेरी क्लियर स्टैंड विद एवरीवन, एंड एवरीवन नोज दैट नोबडी मीट्स डॉक्टर AQ खान, पीरियड. वी विल डू द इंक्वायरी एंड वी हैव डन इट व्हाटएवर वी हैव गिवन. अगर किसी को और चाहिए कुछ, हमें पहले बताएं क्या चाहिए आपको जी. कुछ कोई नई इन्फॉर्मेशन आपके पास आई है, हम आप चेक करके बताएंगे. एवरीवन नोज दिस, IAEA knows it, all world, the whole world knows it. So therefore there is no pressure. I don't take any pressure on this. सर, आपका बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है अलकायदा के हवाले से, मुल्ला उमर के हवाले से. हमारे अवाम एक क्वेश्चन जेन्युइनली पूछते हैं, एंड वो कहते हैं अमेरिका के पास, नेटो के पास मोस्ट मॉडर्न टेक्नोलॉजी मौजूद है. इन स्पाइट ऑफ ऑल दिस टेक्नोलॉजी, उन्हें ये तो पता है हमें कि मुल्ला उमर होंडा मोटरसाइकिल पर भागा था. ये नहीं पता कि उसामा बिन लादेन और मुल्ला उमर अब किस रास्ते में हैं, किन पहाड़ों में हैं. ऊपर से अमेरिकन सैटेलाइट्स नहीं देख पाते. हाँ, पता नहीं है, वो कवासाकी मोटरसाइकिल ले लिया उन्होंने. आई रियली डोंट नो. देखें, इतना आसान नहीं है मॉडर्न. देखें, शे गुवारा कितने अरसे रहा, वो इतनी फॉर डेकेड्स. इक्विपमेंट फर्क थे, टेक्नोलॉजी सही नहीं. इक्विपमेंट डजंट मीन दैट यू कैन. ये एरिया जो है आपने देखा ही होगा, ये तो पहाड़ी इलाका है, सड़कें हैं नहीं. और तीसरी बात, लोग हैं जो सिंपैथेटिक हैं. जब लोग सिंपैथेटिक हो ना, तो वो सर एक आदमी का ढूंढना बड़ा मुश्किल होता है. अगर कोई लोग किसी एरिया में अगर सिंपैथेटिक हैं, दे विल हाइड, यू वोंट नो. तो इंटेलिजेंस, और दूसरी अगर कोई टेलीफोनों पे बात कर रहा है, अगर वो टेलीफोनों पे ना बात करे, टेलीफोन यू कैन बी आइडेंटिफाइड, या फिर ऊपर से कोई देख सकते हैं आप, लेकिन अगर मूवमेंट नहीं देखना है, इसका ये नहीं है कि शक्लें भी आप देख लेंगे. आदमी तो नजर आ जाएगा, बट यू वुडंट नो हु दिस मैन इज. सर, इंडिया के हवाले से आपने आगरा की बात लिखी. आपने बताया कि वाजपेयी साहब एक हद तक तैयार हो गए थे, ड्राफ्ट बन गया था, टेबल साइन होने को थी. उसके बावजूद हॉकिश एलिमेंट्स इंडिया में गालिब आ गए, चाहे वो गवर्नमेंट के हो या एस्टेब्लिशमेंट के हो. मनमोहन सिंह साहब, अभी जो बयान उनका लेटेस्ट आया है, उसमें वो कहते हैं, इस्लामाबाद वॉज नाउ ऑन नोटिस ऑफ टेररिज्म. Pakistan's internal situation has deteriorated to the extent of threatening regional peace.
آپ تو بھی بڑے اچھے ماحول میں ملے تھے, سڈنلی یہ بیان آیا, کیا ہاکش ایلیمنٹس انڈیا میں غالب ہو جائے؟ دیکھیں, پہلی چیز تو یہ ہے, I have great respect for Prime Minister Manmohan Singh, but I guard the dignity and honor of Pakistan very, very jealously. I would like to say, اچھا یہ آپ نے سوال پوچھ لیا, یہ انڈیا اپنے یہ جو ڈومینیشن سنڈروم سے جب تک نہیں نکلے گا نا تو یہ ٹھیک ہوگا معاملہ. پاکستان ریجیکٹس any threats from anyone. Nobody threatens Pakistan کہ ہم we have put on notice. Nobody puts Pakistan on notice. Nobody dare put Pakistan on notice. Let me say this through you. So let it be very clear. Come out of this syndrome کہ آپ بہت بڑے ہیں, ہم weak, ہم آپ کے برابر ہیں. We will deal with you with sovereign equality. Don't threaten us ever again. Nobody threatens us. Why are they keep on doing it? وہ ان کو فوبیا ہے کہ وہ بہت بڑے ہیں, ہم بڑے کمزور ہیں. ہم کمزور نہیں ہیں, ہم بہت اسٹرانگ ہیں. تو اس لیے اس فوبیا سے نکلیں اور برابری سے سوورن ایکوالٹی کے ساتھ بات چیت کریں. اینڈ یہ تھریٹ ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. اس قسم کے بات چیت ہو رہی ہے, میں بہت خوش ہوں. پرائم منسٹر منموہن سنگھ, ایز آئی سیڈ, آئی ہولڈ ہم ان گریٹ ریگارڈ اینڈ ریسپیکٹ, بٹ وی ڈو ناٹ اپریشیٹ سچ تھریٹننگ لینگویج انٹرفیئرنگ ان آر انٹرنل افیئرز. ادھر تو 11 میرے خیال میں 21 ادھر انسرجنسیز چل رہی ہیں. ہم اگر گنوانا شروع کر دیں ادھر, آئی نو یہ ٹائم میگزین ذرا آپ اٹھائیں, میرے خیال میں 2-3 دفعہ پہلے کی, ان کی 50% اور یہ ایسٹرن سائڈ پہ ایکسٹینڈنگ فرام نیپال ڈاؤن ٹو کرناٹکا یا سم پلیس, وہاں انسرجنسیز چل رہی ہیں ساری. ادھر روزانہ انسرجنسی ایکٹ ہوتی ہیں. یا کشمیر کو تو چھوڑیں آپ, اور پھر ان کو وہاں دیکھیں ذرا آسام وغیرہ میں کیا ہو رہا ہے. تو پلیز پیپل, وہ کہتے ہیں نا, لیونگ ان گلاس ہاؤسز شوڈ ناٹ تھرو اسٹونز ایٹ ادرس. یہ جو ان کی ہے ادھر بہت کچھ ہو رہا ہے. تو اگر ہم آپ کے انٹرنل افیئرز میں بات کرنے لگے, آپ اپنے آپ کو پہلے ٹھیک کریں جی, پھر ہماری بات کریں. تو یہ بات اپنے ایک دوسرے کے انٹرنل افیئرز میں نہیں دخل اندازی ہونی چاہیے. اینڈ پلیز ڈونٹ ٹریٹ اینی کنٹری ایز ویکر, اسمالر. یو مے بی بگ, but don't show arrogance, because we are also equally big. We also consider ourselves very strong. سر, کشمیر میں کچھ بیک چینل کی بات ہو رہی تھی, کچھ بڑی اچھی چل رہی ہے, چل رہی ہے. اینڈ ایز آئی سیڈ, آئی ہیو گریٹ ریسپیکٹ فار پرائم منسٹر منموہن سنگھ. ہماری میٹنگ بہت اچھی تھی, ہماری جوائنٹ اسٹیٹمنٹ بہت پازیٹیو ہے, اور اس کو آگے لے کر چلنا چاہیے. سر, ڈک چینی صاحب کا ایک بیان آیا کہ ان کی فورسز ادھر ادھر کچھ کر سکتی ہیں پاکستان میں, پھر اس کو کانٹراڈکٹ ایک حد تک کیا گیا ان کے اسپوکس پرسن کی طرف سے. یہ جو ہکپس آتے ہیں نا بیچ میں, وائس پریزیڈنٹ اتنے ہائی لیول پہ, کیا لیکس ہوتی ہیں؟ کیوں اس طرح کا اسٹیٹمنٹ آتا ہے, پھر اس کو صحیح کیا جاتا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں, اس سے دونوں ملکوں میں کوئی کمیونیکیشن گیپ ہے, کیا ہے؟ نہیں, کوئی لیک وغیرہ ہوتی ہوں گی, بٹ کچھ میڈیا ڈسٹارشنز ہوتی ہیں, کچھ اسٹیٹمنٹ ایسی وداؤٹ فل ریئلائزیشن ہو جاتی ہیں فرام پیپل. تو آئی ول لیو اٹ ایٹ دیٹ, بٹ آئی نو دا ریالٹی. ریالٹی از کہ ہماری کوئی پرابلم ایسی نہیں ہے. دیر از اسموتھ سیلنگ ایز فار ایز آر ریلیشنشپس ود یونائٹیڈ اسٹیٹس اور اینی ادر کنٹری از کنسرنڈ. فائنلی سر, آئی وانٹڈ ٹو آسک یو کہ آپ نے بک میں اپنے انکل کا ذکر کیا ہے, اور آپ نے کہا he was a great romanticist. Has the germs trickled down in the family? No, I don't know what you are implying, but yes, he was, as I've written, he was a great man. Next year, sir, are we facing elections? Yes, indeed. And what are you expecting? Hey? What are you